अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। साल 2022 और साल 2021 के कौन से ऐसे ड्रामास हैं जो देखने वालों को हमेशा याद रहेंगे? ये फॉर एवर मेमोरेबल ड्रामास हैं, आपकी मेमोरी का एक खूबसूरत हिस्सा बन जाएंगे। ये आपको हमारा आज का काउंटडाउन देखकर मालूम होगा। वीडियो शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। नंबर 10 पर है ड्रामा चुपके चुपके। चुपके चुपके एक फॉर एवर रोमांटिक कॉमेडी सीरियल है जो पिछले साल रिलीज़ हुई। चुपके चुपके दुनिया भर में हिट हुई। ये कुल 100 मिलियन व्यूज़ के साथ रिमार्किंग हिट बन गया। जज्बात, मज़ाह, तफरी और रोमांस, ये ड्रामा आपके लिए एक मुकम्मल पैकेज है। कहानी दो ख़ानदानी दुश्मनियों के बारे में है। एक दादा जान जिसकी दो बीवियाँ, दोनों बीवियाँ एक बटे हुए घर में रह रही हैं। दोनों अपने नवासों को एक दूसरे से दूर रखने की कोशिश भी करती हैं। इसके बावजूद बच्चों के लिए बहुत सारी इंटरटेनमेंट फैमिली में ही है। आयशा खान की तरफ से किया गया रोल बबली गर्ल का था जिसका नाम था मीनू, और उस्मान खालिद भट्ट ने भी एक कैरेक्टर किया जो कि फाजी का था, जो है मीनू के टीचर, और इनके दरमियान मोहब्बत से नफ़रत का रिश्ता है। इनके घर वालों ने शादी कर ली। कास्ट बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग है और कहानी एक सुपर हिट कॉमेडी है। ड्रामा सीरियल बदसात को अगर कहानी के लिहाज से देखें तो ये एक सुपर हिट रोमांटिक सीरियल है। ड्रामा अनफॉरगेटेबल है। कहानी के मरकज़ी किरदारों में इमरान अशरफ, उर्वा हुसैन, अली अब्बास, महमूद असलम वगैरह शामिल हैं। ये एक लव ट्रायंगल ड्रामा है। इमरान अशरफ का रोल बहुत इंपॉर्टेंट है जिसका एक तल्ख माजी होता है। ड्रामे में इमरान अशरफ अवान एक डांसर के बेटे का रोल कर रहे हैं। इस ड्रामा सीरियल में आप देखेंगे कि डांसर का बेटा जब बड़ा होता है तो सोसाइटी उसे क्या कहती है और वो अपने बारे में, अपनी माँ के बारे में कैसे सोचता है। एक तो ये कि इस कैरेक्टर को बचपन से ही माँ के डांसर होने की वजह से उसकी मोहब्बत नहीं मिल पाई और उसके बाप ने उसकी माँ को अपने साथ नहीं रखा। जब उसे मोहब्बत मिली तो उसके कज़न ने दरमियान में आकर बहुत ज़्यादा खुशी ख़राब कर दी जिससे वो जुनूनी हो गया। यानी एक शख्स बचपन से ही डिप्राइव था और आगे जाकर भी बहुत ज़्यादा परेशानियों का सामना करता है। ड्रामा सीरियल कसाई दिल 2021 के फॉर एवर ड्रामास में से एक है। इसमें अफान वहीद ने अदन का रोल प्ले किया है। अमीर बिजनेसमैन अदन सोमिया से बहुत ज़्यादा प्यार करता है लेकिन अपनी मोहब्बत का एतराफ़ करने से कासिर है। सोमिया की भाभी राबिया अदन के जज्बात को भांप लेती है। हातिम और सोमिया को अलग करने के लिए उसने अदन की सोमिया से मोहब्बत का फ़ायदा उठाया। हातिम और सोमिया के दरमियान गलतफहमियाँ पैदा कर दी जिसकी वजह से हातिम सोमिया को शादी के दिन छोड़ देता है। राबिया ने अदन को सोमिया के कमरे में भेजा जहाँ हातिम ने इन दोनों को देखा और अपनी शादी ख़त्म कर दी। अदन ये सब सुनकर बहुत ज़्यादा हैरान होता है और इसी दिन सोमिया से शादी करने का फ़ैसला कर लेता है ताकि उसे हर तरह की तौहीन से बचाया जा सके। शादी के बाद वो माँ को राज़ी करने जाता है लेकिन उसके बाद वो अदन की ज़बरदस्ती ब्लैकमेलिंग करके शादी कर देती हैं और पीछे बचा बीवियाँ और बेचारा अदन। ड्रामा सीरियल कैसी तेरी खुदगर्जी आजकल बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर हो रहा है। ये सीरियल आने वाले सालों में भी बहुत ही ज़्यादा सिंबॉलिक रहेगा। अगर आप शाहरुख खान की फ़िल्म डर और अंजाम के फ़ैन रहे हैं तो ये ड्रामा आपके लिए एक तोहफ़ा है। इस ड्रामे की सबसे स्पेशल बात यह है कि ये सिर्फ एक ड्रामा है लेकिन दानिश तैमूर की एक्टिंग इसमें फ़िल्मी टच लाती है। बल्कि एक फ़ाइटिंग सीन में तो दानिश तैमूर ने बिल्कुल ही फ़िल्मी फ़ाइटिंग की है जहाँ एक हीरो 5-6 लड़कों को अकेला पीटता है। ड्रामे में सिर्फ और सिर्फ दानिश तैमूर ही छाया रहता है, वही मेन कैरेक्टर है और मेन कैरेक्टर ही विलन है। तमाम दूसरे लोग उसके सामने बेबस हैं। ड्रामे की स्टोरी के लिहाज से भी और एक्टिंग के लिहाज से भी, हत्ता कि नोमान इजाज़ जैसा एक्टर भी धीमा पड़ रहा है। दुरे फिशां की एक्टिंग बतौर एक डहरी सहमी लड़की के भी अच्छी है और शहूद अलवी एक बेबस लड़की का बाप बहुत ही अच्छी एक्टिंग कर रहा है। इसकी एक्टिंग दानिश तैमूर की एक्टिंग को कॉम्प्लीमेंट कर रही है। ड्रामे की स्टोरी तो बहुत ही ऑर्डिनरी है कि दानिश तैमूर एक बिगड़ा हुआ रईसज़ादा एक मिडिल क्लास लड़की को पसंद कर लेता है और हर कीमत पर उससे शादी करना चाहता है, जिस पर न लड़की राज़ी है, न उसके घर वाले, न दानिश के घर वाले। लेकिन सिर्फ दानिश तैमूर ऐसा चाहता है तो अपनी ज़िद मनवा कर ही रहता है। ड्रामा सीरियल दोबारा को एक रिकॉर्ड ब्रेकिंग सीरियल कहा जा सकता है क्योंकि इस ड्रामे ने कुछ मुख्तलिफ दिखाया जिसकी मिसाल नहीं मिलती। दोबारा में हदीका क्यानी एक बेवा यानी कि मेहरुन निसा का रोल प्ले कर रही हैं जो अपने शौहर नोमान इजाज़ की मौत के बाद ज़िंदगी गुजारने के लिए बहुत ज़्यादा इंडिपेंडेंट फील करती है। और इस ड्रामा सीरियल में आप देखेंगे कि आगे जाकर मेहरू अपनी ज़िंदगी अपने टर्म्स पर कैसे जीती है। इस ड्रामा सीरियल में टॉक्सिक हस्बैंड की मौत दिखाई गई कि जब एक टॉक्सिक हस्बैंड मरता है
تو عورت پریشان ہونے کی بجائے خوش ہوتی ہے کیونکہ اب اس کی زندگی گزارنے کا وقت آتا ہے۔ لیکن ڈرامے میں آگے چل کر آپ یہ بھی دیکھیں گے کہ یہ لڑکی اپنے سے چھوٹا ایک بوائے فرینڈ بنا لیتی ہے اور اس سے شادی بھی کرتی ہے، جس پر سب لوگ اسے بہت زیادہ کرٹیسائز کرتے ہیں۔ ڈرامہ سیریل رنگ محل سوشل میڈیا پر خاصا فیمس رہا ہے، اسے ہمیشہ یاد رکھیں گے۔ اس ڈرامہ سیریل میں آپ کو ہیرو سے زیادہ اچھی ایکٹنگ ویلن کی ملے گی۔ ویلن کا رول کیا تھا ہمایوں اشرف نے۔ اس ڈرامہ سیریل میں ایک نیگیٹو رول بھی کر رہے ہیں۔ نہایت ہی بد کردار منافق اور میس نے انسان کا رول پلے کیا ہے، لیکن ان کے ایکسپریشنز، ڈائلاگ ڈیلیوری شاندار ہے۔ سوشل میڈیا پر بہت سی لڑکیوں نے کہا کہ کبھی انہیں آج تک پاکستانی ویلن پسند نہیں آیا، لیکن ہمایوں اشرف کی فین ہو گئی ہیں۔ عمران عباس نے ایک سیریل میں نیگیٹو رول کیا تھا، تب سے وہ ویورز کو برا لگنے لگ گیا، پھر یہ واحد انسان ہے جس نے ویلن کا رول لیا اور لوگوں کو اچھا لگنے لگا۔ ایسی غضب کی ڈریسنگ اور کیا کپڑے، جو بھی دیکھتا ہے فین ہو جاتا ہے۔ سب سے مزے کا ڈائلاگ یہ جب اس کی بیوی لڑتے ہوئے کہتی ہے، احسان مانو میرا، میں نے تمہیں بیٹی پیدا کر کے دی ہے، بیٹی اب نارمل ہوتی ہے۔ تب ہمایوں اشرف کہتا ہے کہ ہاں بیٹی پیدا کر کے دی ہے، نہ دیکھنے کی نہ دکھانے کی۔ اگر آپ نے رنگ محل دیکھا ہے تو بتائیے کیا آپ نے بھی ڈرامے کے سین کو انجوائے کیا ہے؟ ڈرامہ سیریل آخر کب تک فار ایور ریمبربل ڈرامہ سیریل ہے۔ اس ڈرامہ سیریل میں آپ کو فجر کے رول میں ایک بہت ہی مظلوم ہیروئن کی جھلک آئے گی، اشنا کے رول میں وہاں کی اسٹرانگ ویمن۔ آخر کب تک ایک ایسا ڈرامہ ہے جس نے خواتین کے ان مسئلوں کو اجاگر کیا ہے جن پر بات کرنے سے پہلو تہی کی جاتی ہے۔ اس ڈرامے کی منفرد بات یہ ہے کہ اس نے خواتین کو ہمت، حوصلہ اور مضبوط بننے کی ترغیب دی۔ ڈرامہ میں جویریہ عباسی کو ایک ایسی خاتون دکھایا گیا جو ایک روایتی بیوی ہے جس نے شوہر کی ہر بات کی تعمیل کو زندگی کا شعار بنا رکھا ہے۔ چپ چاپ اس کی کڑوی کسیلی باتیں سہنا، ظلم سہنا، غلط بات، ہر بات خاموشی سے کرنا اور بہت ساری ایسی باتیں جن سے آپ بہت زیادہ امپریس ہوں گے۔ اس ڈرامہ سیریل میں آپ کو بہت سارے کیریکٹرز ملیں گے اور سبھی میں خواتین کی الگ الگ جھلک ہے۔ نمبر 3 پر ہے ڈرامہ سیریل خدا اور محبت سیزن 3۔ خدا اور محبت سیزن 3 ان چند ڈراماز میں سے ایک ہے جو کہ موسٹ ڈیمانڈنگ ڈراماز رہے ہیں۔ اس ڈرامے کو ہاشم ندیم نے لکھا تھا، سید وجاہت حسین نے ڈائریکٹ کیا تھا۔ یہ ایک متوسط طبقے کا لڑکا تھا، یعنی مڈل کلاس لڑکا تھا جس کو ایک امیر لڑکی سے محبت ہو جاتی ہے، پر یہ امیر لڑکی کسی بزنس مین کی بیٹی نہیں ہے بلکہ ایک بہت بڑے لینڈ لارڈ کی بیٹی ہے۔ اور تبھی وہ لڑکا جو کہ خود بہت مڈل لوور کلاس سے تعلق رکھتا ہے اس کے پیچھے پڑتا ہے تو بیچاری ماں ہی بھی ڈر جاتی ہے۔ اسے لگتا ہے کہ اس کے باپ اور بھائی اس لڑکے کی چٹنی بنا دیں گے اور اس کے بعد وہ اس کو اوائڈ کرنے لگتی ہے، پر یہ لڑکا سمجھتا ہے، یعنی ہیرو یہ سمجھتا ہے کہ شاید ہیروئن شرما رہی ہے۔ ڈرامے میں بہت مزے کے ٹویسٹ آتے ہیں۔ ڈرامہ سیریل پری زاد کی شہرت پوری دنیا میں گھر گھر تک پہنچ چکی ہے۔ انٹرنیشنل لیول پر پری زاد کو ٹریبیوٹ پیش کرنے کے لیے ایک تقریب منعقد ہوئی۔ غریب اور سانولی رنگت کے سادہ مزاج سچے انسان کے گرد گھومتی اس کہانی کا آغاز 2021 میں ہوا تھا۔ اس ڈرامہ سیریل میں آپ دیکھیں گے کہ جن لوگوں کا رنگ کالا ہوتا ہے ان کو اللہ ایسی کوئی نہ کوئی خصوصیت دے دیتا ہے جس کی وجہ سے وہ باقی لوگوں سے ممتاز ہو جاتے ہیں۔ اس ڈرامہ سیریل کی کہانی میں کیریکٹرز بہت زیادہ چینج ہوتے ہیں۔ ڈرامے میں آپ کو 4 سے 5 مین ہیروئنز دکھائی دیں گی، جس میں ایک سجل علی کی بہن صبور علی بھی ہے۔ یمنا زیدی ڈرامے کی آخری ایپیسوڈ میں نظر آئیں گی۔ اس کے علاوہ بھی مین ہیروئنز کافی ساری ہیں جو کہ پری زاد کی زندگی میں ایک کے بعد آتی رہتی ہیں، لیکن ڈرامے کی خاص بات یہ ہے کہ یہ دیکھتے ہوئے آپ ایک سیکنڈ بھی بور نہیں ہوں گے، کیونکہ ہر ایپیسوڈ میں کہانی میں نیا کردار ضرور آتا ہے اور آخر میں وہ سارے کردار ایک جگہ اکٹھے بھی ہوتے ہیں۔ ڈرامہ سیریل میرے ہم نشیں میں پختون کلچر کو پیش کیا گیا۔ کچھ صارفین نے تنقید کی ہے کہ ڈرامے کے کرداروں میں کے ہاتھوں میں بندوقیں تھما کر دقیانوسی روایات کو دکھایا گیا ہے اور پٹھانوں کی کمیونٹی کو غلط پیش کیا جا رہا ہے، لیکن پھر بھی ڈرامہ بہت زیادہ سپر ہٹ ہوا تھا۔ اس ڈرامہ سیریل کی کہانی میں آپ ایک ایسی پٹھان لڑکی کو دیکھیں گے جو کہ ڈاکٹر بننا چاہتی ہے اور اس ڈاکٹر بننے کے پیچھے بہت بڑی کہانی ہے جس کی وجہ سے وہ لوگوں میں مقبول بھی ہو رہی ہے۔ لوگ اس کے اس پیشن کی تعریف بھی کرتے ہیں۔ ڈرامہ آپ کو کیسا لگا ہمیں کامنٹ سیکشن میں تو لازمی بتائیے گا، لیکن ہاں ساتھ ہی ساتھ ہمارے اس چینل کو بھی سبسکرائب کیجیے تاکہ آپ کو ڈیلی ویڈیوز ملتی رہیں۔